बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 13 फरवरी बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज अहम केस की समाअत हुई है। आर्मी अदालतों से मुतल्लिक सलमान अकरम राजा साहब, एतजाज़ हसन साहब के दलाइल हुए हैं, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा कि दूसरी तरफ जो बड़ी पेशरफ सामने आई है वो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी बिल जो 2024 का था उसको वापस ले लिया गया है हुकूमत की जानिब से। और आज हुकूमत ने और वज़ीर कानून ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से IMF की मुलाकात पर भी अपनी जो स्टेटमेंट है वो सामने लाए हैं और उन्होंने जो अपना मौक़िफ़ दिया है वो बड़ा दिलचस्प मामला हो चुका है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 7 रुकनी आइनी बेंच में आर्मी अदालतों से मुतल्लिक जो वफाकी हुकूमत की वजारत दिफा की इंटर कोर्ट अपीलें हैं उस पर समाअत हुई और ये चूँकि अब फाइनल फैसला कुन समाअत है। 7 रुकनी बेंच था और उसमें सलमान अकरम राजा ने अपने दलाल जारी रखते हुए कहा कि बेंच की जानिब से भारत में कोर्ट मार्शल के ख़िलाफ़ अपील का हक़ देने का सवाल हुआ था। बरतानिया में कोर्ट मार्शल फ़ौजी अफसर नहीं बल्कि हाई कोर्ट तर्ज पर तैनात होने वाले जजेस करते हैं। कमांडिंग अफसर सिर्फ संजीदा नौइयत का केस होने पर मुकदमा आज़ाद फोरम को रेफ़र कर सकता है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा, हमने अपना कानून देखना है, बरतानिया का नहीं, ये गैर ज़रूरी बहस है। अगर आर्मी अदालतों के हक़ में कोई किसी बैरून मुल्क किसी मुल्क की मिसाल आ जाए तो वो ले ली जाती है और उसके ख़िलाफ़ किसी दूसरे मुल्क की मिसाल दी जाए तो कहा जाता है हमने अपने कानून को देखना है, ये गैर ज़रूरी बहस है, अब वक्त ज़ाय कर रहे हैं। जस्टिस मुसरत हिलाली ने कहा कि ज़ेर समाअत अपीलों में कलदम शुदा दफ़ात बहाली की इस्तदा की गई है। कानून की शिकों का जायज़ा लेना है तो आलमी कवानीन को भी देखना होगा। सलमान अकरम राजा साहब, अगर दफ़ात कलदम ना होती तब आपके दलाल गैर मुतलका हो सकते थे, अब नहीं है। अमीनुद्दीन खान कह रहे हैं कि आपके गैर मुतलका दलाइल हैं। मुसरत हिलाली कह रही हैं कि सलमान अकरम राजा साहब, अगर तो कानून की शिकों को कलदम ना करार दिया होता फिर तो आपके दलाइल जो है वो अहम ना होते, लेकिन चूँकि कानून की शिकों को कलदम करार दिया तो हमने फिर उसको तमाम चीज़ों को देखना है, इस वजह से आपके दलाइल अहम है और इनको देखना होगा। जस्टिस जमाल ने कहा, केस में असल सवाल है कि मौजूदा निज़ाम के तहत सिविलियन का कोर्ट मार्शल हो सकता है या नहीं। सलमान अकरम राजा ने कहा, सिविलियंस का कोर्ट मार्शल किसी सूरत भी मुमकिन नहीं है। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने रिमार्क दिया कि बरतानवी कानून तो वहाँ की फ़ौज के डिसिप्लिन से मुतल्लिक़ है, मौजूदा केस में तो जुर्म आम शहरियों ने किया, वो उस पर कैसे अप्लाई हो सकता है। सलमान अकरम राजा ने कहा, बरतानवी कानून की मिसाल ट्रायल के आज़ाद और शफाफ होने के तनाजुर में दी थी। अगर FPLE केस के वक्त आर्टिकल 175 की शिक 3 होती तो ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में ना होता। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा कि मरकज़ी फ़ैसले में तो आर्टिकल 175 की शिक 3 के तहत FPLE केस को कलदम ही करार नहीं दिया गया। आज तक किसी अदालती फ़ैसले में FPLE केस को कलदम करार नहीं दिया गया। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने रिमार्क दिया कि उसकी मिसाल दूसरे तरीके से देता हूँ। 26वीं आइनी तरमीम में कहा गया आइन का आर्टिकल 184 की शिक 3 के तहत केसेस आइनी बेंच में जाएंगे। तरमीम में यह भी कहा गया कि आइनी और कानूनी तशरीह वाले ज़ेर इल्तवा केसेस खुद ब खुद आइनी बेंच में चले जाएंगे। एक बेंच ने फैसला किया कि केसेस खुदकार तौर पर नहीं जा सकते। हमने कहा नहीं, 26वीं तरमीम के बाद केसेस खुदकार अंदाज में आइनी बेंच में जाएंगे। जो दलील आप दे रहे हैं तो आर्टिकल 175 की शिक 3 के तहत FPLE केस को ख़त्म क्यों नहीं किया गया। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने कहा कि जब मरकज़ी केस में FPLE केस को फ़ैसले को कलदम करार देने की इस्तदा ही नहीं की गई तो हम अपील में ऐसा कैसे कर सकते हैं। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा कि FPLE फ़ैसले को क्यों चैलेंज नहीं किया गया। सलमान अकरम राजा ने कहा, अदालत के हाथ बंधे हुए नहीं हैं, अपील की अदालत है, FPLE केस को देख सकती है। जस्टिस जमाल ने कहा, हम अपील में अपने इख्तियार समाअत को किस हद तक बढ़ा सकते हैं। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने रिमार्क दिया कि हम वजूहात से इतफाक़ न करते हुए अलग से वजूहात भी दे सकते हैं। जस्टिस मुसरत हिलाली ने कहा कि आप तस्लीम करते हैं कि 9 मई का जुर्म सरजद हुआ है। सलमान अकरम राजा ने कहा, जी मैं इस पर अदालत को बताता हूँ। जस्टिस मुसरत हिलाली ने रिमार्क दिया कि 9 मई को आपने हद कर दी है, अब आपको बुनियादी हकूक़ याद आ गए हैं। मेरे ख़्याल में तो ये एक मुअज़्ज़ज़ जज के रिमार्क्स, चूँकि अगर तो किसी के साथ भी ज़्यादती हुई है फिर भी आपने अपने ऊपर उन चीज़ों को तारी नहीं करना, बल्कि आपने आइन और कानून का दामन थामे रखना है। तो जब आइन और कानून बुनियादी इंसानी हकूक़ देता है तो जो भी जुर्म सरजद हुआ है वो आइनी और कानूनी तरीक़ेकार से उसके ऊपर सज़ा होनी है। तो मुसरत हिलाली ने कहा कि 9 मई को हद कर दी गई, अब आपको बुनियादी हकूक़ याद आ गए। सलमान अकरम राजा ने कहा कि आइन का आर्टिकल 184(3) को महदूद नहीं किया जा सकता, मुलजमान का आज़ाद अदालत और फेयर ट्रायल का हक़ है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने रिमार्क दिया कि फेयर ट्रायल के लिए आपको आर्टिकल 8(3) से निकलना होगा।
سلمان اکرم راجہ نے موقف اپنایا کہ مجھ سے کل بھی ایک سوال پوچھا گیا تھا، میں نے گزشتہ روز کے سوال کا جواب نہیں دیا۔ آرمی سے متعلق قانون سازی 2015 میں اور پھر 2017 میں ہوئی تھی۔ اے پی ایس والے آج بھی انصاف کے لیے در بدر بھٹک رہے ہیں۔ جسٹس نعیم افغان نے ریمارک دیا کہ میرا اشارہ آرمی چیف کی توسیع کے قانون کی طرف تھا۔ جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ آرمی پبلک اسکول کے کچھ مجرمان کو پھانسی ہو گئی تھی۔ جسٹس حسن اظہر رضوی نے کہا کہ فوج میں ایک انجینئرنگ کور ہوتی ہے، فوج میں ایک میڈیکل کور بھی ہوتی ہے، دونوں کور میں ماہر انجینئرز اور ڈاکٹرز ہوتے ہیں، کیا فوج میں اب جوڈیشل کور بھی بنا دی جائے؟ جسٹس جمال نے کہا کہ مسلح افواج کی جیک برانچ ہے۔ جسٹس امین الدین خان نے ریمارک دیا کہ یہ تو قانون سازوں کا کام ہے، ایک جرم سرزد ہوا تو سزا ایک ہوگی، یہ کیسے ہوگا ایک کا ملٹری ٹرائل ہوا اور دوسرا ملزم اس سے الگ کر دیا جائے؟ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ الزام لگا کہ فیئر ٹرائل سے محروم کر دینا یہ بنیادی حقوق کا معاملہ ہے، مجھے ایک بہت بڑا کرمنل بنا دیا گیا، مجھ پر رینجرز اہلکاروں کے قتل کی عمران خان کے ساتھ سازش کا الزام ہے، اگر قانون کی شکیں بحال ہوتی ہیں تو مجھے کرنل کے سامنے پیش ہونا پڑے گا۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا آپ کے خلاف ایف آئی آر میں انسداد دہشت گردی کے سیکشن لگے ہوں گے۔ جسٹس امین نے سلمان اکرم راجہ سے استفسار کیا کہ کیا آپ کی ملٹری کسٹڈی مانگی گئی ہے؟ سلمان اکرم راجہ نے جواب دیا میرے کیس کو چھوڑیں، نظام یہ ہے الزام لگا کر ملٹری ٹرائل کی طرف لے جاؤ۔ جسٹس جمال نے ریمارک دیا مفروضوں پر نہ جائیں۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ ایسا نہیں ہے کہ کسی کو پکڑ کر ملٹری ٹرائل کی طرف لے جائیں، عام ایف آئی آر میں بھی محض الزام پر ملزم کو پکڑا جاتا ہے۔ آفیشیل سیکریٹ ایکٹ کا پرانا قانون صرف جاسوسی کے خلاف تھا، آفیشیل سیکریٹ ایکٹ میں ترمیم سے نئے جرائم شامل کیے گئے ہیں۔ جسٹس مسرت ہلالی نے ریمارک دیا کہ جب 21ویں آئینی ترمیم ہوئی تو اس وقت آپ کی پارٹی نے ملٹری کورٹس کے قیام کی حمایت کی تھی۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا میں کسی سیاسی جماعت کی یہاں نمائندگی نہیں کر رہا۔ جسٹس مسرت ہلالی نے پھر ریمارک دیا کہ چلیں یوں کہہ دیتے ہیں کہ ایک سیاسی جماعت نے بھی 26ویں آئینی ترمیم کے تحت ملٹری کورٹس کی حمایت کی۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا اس وقت جو بھی ہوا میں اس کے اوپر کیوں تبصرہ کروں، میں اس وقت ایک عام ملزم کا وکیل ہوں۔ مسرت ہلالی نے کہا چلیں یوں کہتے ہیں کہ ایک سیاسی جماعت نے بھی 21ویں آئینی ترمیم کے تحت ملٹری کورٹس کی حمایت کی۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا اس وقت انہوں نے غلط کیا تھا۔ اس پر جسٹس مسرت ہلالی نے کہا یہ کیا بات ہوئی، اب آپ اپوزیشن میں آ کر کہہ دیں اس وقت جو ہوا وہ غلط ہوا تھا۔ جسٹس جمال نے کہا کہ 21ویں ترمیم میں ایک چیز اچھی تھی کہ سیاسی جماعتوں پر اس کا اطلاق نہیں ہوگا۔ جسٹس عظمت سعید صاحب کی اللہ مغفرت فرمائے، انہوں نے 21ویں ترمیم کا فیصلہ لکھا تھا۔ جسٹس حسن اظہر رضوی اور جسٹس محمد علی مظہر دستیاب نہیں ہیں، دونوں جج صاحبان نے کراچی جانا ہے۔ فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل پر سماعت 18 فروری منگل تک ملتوی کر دی گئی ہے اور سلمان اکرم راجہ صاحب اور باقی جو وکلا ہیں وہ اپنے دلائل جاری رکھیں گے۔ اب آپ کو نظر آ رہا ہے کہ 9 مئی کے ملزمان کی حد تک آج امین الدین خان نے بھی یہ ریمارکس دے دیے ہیں اور وہ بھی اس بات پر آمادہ ہو گئے ہیں کہ یہ ہو نہیں سکتا جو سوال اٹھایا گیا تھا سلمان اکرم راجہ صاحب کی جانب سے کہ اگر 1001 ایف آئی آر میں ملزمان ہیں ان میں سے 104 لوگوں کو آپ لے گئے ہیں آرمی عدالتوں میں اور باقی لوگوں کو آپ نے دہشت گردی عدالتوں کے حوالے کیا، تو ایسا کون سا آپ کے پاس کرائیٹیریا تھا کہ آپ 104 کو ادھر لے گئے اور باقیوں کو آپ نے یہاں چھوڑ دیا؟ کوئی ریزننگ نہیں ہے، وہ جو آپ کی درخواست ہے اس میں بھی ریزننگ نہیں ہے، جو دہشت گردی عدالت کے جج کا حوالے کرنے کا آرڈر ہے اس میں بھی کوئی ریزننگ نہیں ہے۔ وہی بات امین الدین خان اس بات پہ آمادہ ہوئے ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک جرم سرزد ہوا ہے، کچھ کو آپ نے ادھر کر دیا کچھ کو آپ نے ادھر کر دیا، ایسے نہیں ہو سکتا۔ یہ بات آج امین الدین خان صاحب کی جانب سے بھی کی گئی ہے۔ اور جب انہوں نے برطانوی عدالت کا فیصلہ دیا، برطانوی قانون کا حوالہ دیا کہ جناب والا وہاں تو آرمی کے بھی اگر جو ٹرائل ہیں آرمی عدالتوں میں وہاں بھی ہائی کورٹ کے تعینات ججز ہی کارروائی کرتے ہیں، تو سویلین کے ٹرائل کی تو ملٹری کورٹس میں جو کہ ایک فوجی افسر پر مشتمل ہو اس کا تو کنسیپٹ ہی نہیں ہے، جس کے اوپر پھر مسرت ہلالی نے کہا کہ بالکل جب ہم سیکشن 21D1 کی بات کریں گے تو پھر ہمیں ان معاملات کی طرف جانا پڑے گا، تو ہمیں عالمی قوانین کو مد نظر رکھنا ہوگا اور عالمی قوانین کے مطابق ہی ہم اس کی تشریح کر سکتے ہیں۔ اب سوال یہ آیا کہ FBLE کیس کا فیصلہ تھا، اس وقت FBLE کیس کا جب فیصلہ آیا تو تب جو ہے وہ آرمی عدالتوں کے حق میں فیصلہ آیا تھا، تو سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ اس وقت آئین میں آرٹیکل 175 سب آرٹیکل 3 نہیں تھا، جب آرٹیکل 175 سب آرٹیکل 3 آ گیا تو اس سے FBLE کیس کا فیصلہ غیر مؤثر ہو گیا۔ اب اگر تو آئین میں ترمیم کے باوجود بھی عدالتی فیصلوں کو برقرار رکھنا ہے تو پھر تو یہ آئینی بینچ کے فیصلے اور یہ سارا کچھ بھی جو اس وقت حکومتی اتحاد کا موقف ہے یہ بھی فارغ ہو جائے گا۔ تو اس وجہ سے سلمان اکرم راجہ صاحب نے جو ہے وہ صحیح جگہ پہ چوٹ لگائی ہے اور ان کی جانب سے بڑے ہی خوبصورت دلائل دیے جا رہے ہیں۔ وہیں پہ اعظم نذیر تارڑ نے IMF وفد سے چیف جسٹس کی ملاقات پہ سینٹ میں وضاحت کر دی اور کہا ہے کہ IMF وفد نے چیف جسٹس سے ملاقات کی، ججز سے نہیں، صرف چیف جسٹس آف پاکستان سے ملاقات کی۔
मकसद जुडिशल इस्लाहात प्रोग्राम था। वफद ने मुलाकात के लिए वक्त मांगा तो मुलाकात हुई है। जो सेनेटर हैं कामरान मुर्तज़ा जो जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के, उन्होंने सवाल उठाया कि चीफ़ जस्टिस से IMF वफद की मुलाकात पर सवाल उठाया। बोले कोई और चीफ़ जस्टिस से मिल नहीं सकता, IMF वफद मुलाकात कर रहा है, करप्शन में 2 दर्जे बेहतरी होगी, जो कुछ चल रहा है वो दुरुस्त नहीं है कि करप्शन में हम 2 दर्जे मज़ीद हमने तरक्की कर ली है, तो फिर आप क्या इसी तरीके से मामलात चलेंगे। तो वफाकी वज़ीर ने कहा कि IMF के वफद ने चीफ़ जस्टिस से मुलाकात की, जजेस से नहीं, उनका जुडिशल इस्लाहात का प्रोग्राम है। यहाँ IMF को ख़त लिखे जाते हैं, IMF वफद ने चीफ़ जस्टिस से वक्त मांगा, उनको दे दिया गया, और चीफ़ जस्टिस को अपने बंदे मुकर्रर करें ताकि इंसाफ के काम को बेहतर किया जाए। IMF का वफद ना किसी मुकदमे का पूछने गए, ना ही कोई मुकदमा उन्होंने किया। और साथ उन्होंने कहा जनाब वाला कि ये जो तमाम चीज़ें हैं आइन और कानून के मुताबिक आगे बढ़ रही हैं, और चीफ़ जस्टिस ने बड़ी खूबसूरत काम किया। वहीं पे सुप्रीम कोर्ट सेनेट इजलास में सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी बिल 2024 को वापस ले लिया है। बिल वापस लेने की तहरीक सेनेटर आज़म नज़ीर तारड़ ने पेश की, जिसको सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी बिल 2024 को वापस ले लिया गया है। ये पहले ऑर्डिनेंस आया था, ऑर्डिनेंस के बाद ये तरमीमी बिल ले आए थे। उस ऑर्डिनेंस के तहत उन्होंने जो फ़ायदे उठाने थे वो उठा लिए, अब उसको वापस ले लिया है। ये कानून क्यों वापस हुआ है, और चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को फिर अख्तियारात वापस होने जा रहे हैं, और ऐसा ऐसा ये तमाम चीज़ें, चूँकि ये सारा कुछ तो उमर अता बंदयाल के लिए किया गया था, लेकिन अब सारी चीज़ें जो है वो रिवर्स होंगी, और फिर ये अपने असल वाले अपनी पहली तनख्वाह पे आ जाएंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान कामयाब नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।